यसु के बुजुर्ग नाम में आप सब की सलामती हो। आइए कलाम मुक़द्दस में से ज़बूर 4, जब हमने पिछली दफ़ा भी इस पर गौर किया, आज एक और बात इसमें से हम देख सकते हैं। इसमें से ज़बूर 4 की तलावत करेंगे। लिखा है खुदा के कलाम में, मीर मुगन्नी के लिए तारदार साज़ों के साथ दाऊद का मज़मूर। जब मैं पुकारूं तो तू मुझे जवाब दे, ऐ मेरी सदाकत के खुदा। तंगी में तूने मुझे कुशादगी बख्शी और मुझ पर रहम कर और मेरी दुआ सुन ले। ऐ बनी आदम, कब तक मेरी इज्जत के बदले रसवाई होगी? तुम कब तक बतालत से मोहब्बत रखोगे और झूठ के दर पे होगे? जान रखो कि खुदावन ने दीनदारों को अपने लिए अलग कर रखा है। जब मैं खुदावन को पुकारूंगा तो वो सुन लेगा। थरथराओ और गुनाह ना करो। अपने अपने बिस्तरे पर दिल में सोचो और खामोश रहो। सदाकत की कुर्बानियां गुजरानो और खुदावंद पर तवक्कल करो। बहुत से कहते हैं, कौन हमको कुछ भलाई दिखाएगा? ऐ खुदावंद, तू अपने चेहरे का नूर हम पर जलवागर फरमा। तूने मेरे दिल को उससे ज्यादा खुशी बख्शी जो उनको गले और मैं की फरावानी से होती। मैं सलामती से लेट जाऊंगा और सो रहूंगा, क्योंकि ऐ खुदावंद, फक्त तू ही मुझे मुतमिन रखता है। खुदावंद के जिंदा उसके अक़दस कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो। हमने पिछली दफ़ा ये देखा कि ज़बूर नंबर 3 सुबह की मदद के लिए ज़बूर है, और ज़बूर नंबर 4 का टाइटल है मदद के लिए शाम की दुआ। हमने पिछली दफ़ा ये भी देखा कि ज़बूर जो 4 है, ये इंसानी ज़िंदगी की एक बड़ी अक्कासी करता है कि जैसे इंसानी ज़िंदगी में दुख भी हैं, मुसीबतें भी हैं, परेशानियां भी हैं और खुशियां भी हैं। चूँकि जब तीसरे ज़बूर को पढ़ा जाता है तो वहाँ दाऊद बहुत बड़ी मुश्किल में है, और हमने पिछली दफ़ा देखा कि उसका अपना ही बेटा उसके खिलाफ हो गया। ये भी इंसानी बहुत बड़ा अलमिया है कि जब अपने ही लोग, जिन पर कभी तवक्को नहीं की जा सकती, जिनके लिए कभी सोचा नहीं जा सकता, वो ही आपके क्या हो जाए, मुखालिफ हो जाए। और ये भी हो सकता है जिन पर हमें बड़ा मान हो, जो हमारे लिए बड़े आंख का तारा समझे जाए, क्योंकि ये सका बेटा था। और आज मैं डिटेल उसकी में तो नहीं जाना चाहता, लेकिन वो इसके अपने ही बाप के खिलाफ हो गया और उसने एक तरह से दाऊद का तख्त छीन भी लिया और दाऊद डर के भाग भी गया। और खुदावंद का कलाम कहता है, जब ऐसी हालत थी तो दाऊद ने 3 नंबर ज़बूर लिखा, और फिर 4 और 3 का एक ही कनेक्शन है। और चौथे ज़बूर को कहा जाता है, इसमें गम भी है और इसमें खुशी भी है। इंसानी जिंदगी क्या है? गम भी है, खुशी भी है।
تو کبھی کبھی آپ بہت خوش ہوں گے، آپ سمجھتے ہوں گے میں دنیا کا سب سے خوش نصیب شخص ہوں جب آپ پر خداوند کوئی مہربانی کرتا ہے، آپ کے لیے کوئی دروازہ کھولتا ہے، کوئی آپ کے لیے نیا کام ہو جاتا ہے۔ لیکن ایسا بھی وقت آتا ہے جب آپ سمجھتے ہیں کہ شاید میں دنیا کا سب سے دکھی اور مشکل وقت سے گزرنے والا کیا ہوں، شخص۔ ہم نے ان باتوں پر غور کیا پچھلی دفعہ، اور پھر ہم نے یہ دیکھا پہلی آیت میں کہ جب میں پکاروں گا تو اے صداقت کے خدا تو نے مجھے تنگی میں کیا بخشی۔ تو ہم نے دیکھا کہ پچھلی دفعہ اس بات پر کہ خدائی تنگی کے وقت انسان کے لیے جو ہے وہ اوپن کرتا ہے ڈور، دروازے کھولتا ہے۔ انسان خداوند کے لیے جو ہے وہ خداوند انسانوں کے لیے بڑے بڑے کام کرتا ہے۔ اور پھر ہم نے دیکھا کہ بنی آدم کے لیے، بنی آدم جو ہے یعنی انسان جو ہے، ہم نے پچھلی دفعہ دیکھا کہ اس میں رسوائی ہے۔ جب یہ داؤد کہتے ہیں نا، پڑھیے ذرا دوسری آیت سے، اے بنی آدم کب تک میری عزت کے بدلے رسوائی۔ تو یہ خدا نہیں کہہ رہا، یہ کون کہہ رہا ہے؟ داؤد نبی کہہ رہا ہے۔ داؤد نبی اپنے بارے میں کہہ رہا ہے، اے بنی آدم یعنی اے انسانوں تم کب تک میری عزت کے بدلے مجھے کیا دو گے؟ رسوائی دو گے۔ تو ہم نے پچھلی دفعہ اس پر بھی دیکھا کہ بنی آدم سے آپ کبھی صرف عزت کی توقع نہیں کر سکتے، وہ اس پہ رسوائی بھی ہے، وہ دکھی بھی آپ کو کریں گے۔ اور بہت دفعہ آپ کے اپنے بہن بھائی، آپ کے رشتہ دار، آپ کے قریبی دوست، آپ کے سکے جن کو آپ خونی کہتے ہیں، وہ بھی آپ کے لیے ایسا کر سکتے ہیں۔ اور داؤد کہتا ہے کہ تو کب تک بنی آدم عزت کے بدلے کیا ہوگی؟ رسوائی ہوگی۔ اور اس میں وہ بات کر رہے اپنے بیٹے کی بھی، کیونکہ بیٹا جو تھا سکا اس کا بیٹا ہے، لیکن اپنے باپ کے خلاف اس نے ایک محاذ کھڑا کر دیا۔ وہ صبح صبح اٹھتا ہے اور گیٹ کے اوپر چلا جاتا ہے، اس سے پہلے کہ لوگ اس کے باپ بادشاہ کے پاس جائیں، وہ پہلے وہاں کھڑا ہوتا ہے اور وہ کہتا ہے کاش میں بادشاہ ہوتا تو میں آپ کی کیا کرتا؟ سنتا، میں آپ کے سارے مسئلوں کا کیا کر دیتا؟ حل کر دیتا۔ جیسے کلیسیا ہوتی ہے تو کلیسیا میں بے شمار مسائل ہیں، تو آپ کو پتا ہے جب کوئی مسئلے میں سے گزر رہا ہو تو اسے یہ کہا جائے پادری صاحب نے آپ کا مسئلہ نہیں حل کیا، اگر میں ہوتا، کاش میں ہوتا تو میں آپ کا کیا کر دیتا۔ تو لوگ چونکہ اس وقت دکھی ہوتے ہیں، مسائل ہوتی ہیں ان کے لیے، ٹوٹے ہوئے ہوتے ہیں، تو اس طرح پورے طور پر جو ہے ابھی سلوم نے لوگوں کو اپنی طرف کھینچ لیا تھا، اور وہ داؤد کے بارے میں ایسی ایسی باتیں اس کا بیٹا کر رہا تھا جس کے لیے وہ اپنے باپ کی عزت کو کیا کر رہا تھا؟ کام کر رہا۔ لیکن آج جو میسج میں آپ کی روح تک لانا چاہتا ہوں وہ دوسری آیت ہے، اور غور سے پڑھیے۔ اے بنی آدم کب تک میری عزت کے بدلے کیا ہوگی؟ رسوائی ہوگی۔ تم کب تک بطالت سے محبت اور جھوٹ کے، تم کب تک بطالت سے کیا رکھو گے اور جھوٹ کے؟ اچھا، میں آج آپ کو جو کلام سنانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ زبور 4 میں خدا کا بندہ داؤد یہ کہہ رہا ہے کہ خدا کا کلام بنی آدم جو ہیں ان کے پاس عزت کے بدلے کیا ہے؟ رسوائی۔ رسوائی کیا ہوتی ہے؟ بے عزتی۔ اور ان کے منہ میں کیا ہے؟ جھوٹ۔ آج جس بات پر میں کلام آپ کو سنانا چاہ رہا ہوں
ایک اسپرٹ ہے جس کا چرچ کے ساتھ بڑا ٹکراؤ ہے، ایک روح ہے جس کا چرچ کے ساتھ بڑا کیا ہے، ٹکراؤ ہے، اور وہ روح کیا ہے، وہ روح آ کر آپ کے ساتھ جھوٹ بولے گی۔ کیا بولے گی؟ جھوٹ بولے گی، اور آپ کے کان میں کچھ نہ کچھ کہے گی۔ اس کو کہتی ہے کہ یہ جھوٹی روح فضاؤں میں کام کرتی، اور کیسے فضاؤں میں کام کرتی؟ داؤد کا اپنی رعایا کے ساتھ ایسا مسئلہ نہیں تھا، لیکن اس کا اپنا بیٹا ایک روح کے قبضے میں آ کر اپنے باپ کی کیا کر رہا تھا؟ مخالفت کر رہا تھا، رسوائی تھی اس کی، جھوٹ بول رہا تھا۔ اور آج دنیا میں بے شمار جگہوں میں چرچ کو، جس سے بہت بڑا مسائل ہے، ایک چرچ کو نہیں، دنیا کے تمام چرچز کو، وہ کیا ہے؟ جھوٹ کی کیا ہے؟ روح ہے۔ آپ یہ نہیں کہ کوئی انسان آ کر آپ سے صرف جھوٹ بولے گا، میں اس جھوٹ کی بات کر رہا ہوں، نہیں، آپ گھر میں لیٹے ہیں، آپ کام کر رہے ہیں، آپ اپنے کام پر ہیں، لیکن ایسا کوئی خیال آپ کے اندر آئے گا جس کی نہ کوئی بنیاد ہوگی، نہ وہ کال کبھی ہوا ہوگا، لیکن آپ کے دل میں یہ بات آ جائے گی، فلاں میرے بارے میں یہ سوچتا ہے۔ حالانکہ وہ سوچتا، کون بول رہا ہے؟ کون بول رہی ہے؟ کون؟ روح، کہ فلاں بندہ جو ہے نا، وہ مجھے اچھا نہیں سمجھتا، حالانکہ اس کے خواب و خیال میں ہو یا نہ ہو، کبھی کبھی آپ کے بارے میں یہ روح آ کر کہے گی۔ اس روح کو کہتے ہیں، یہ کیا اس روح کو کیا کہتے ہیں؟ اس روح کو کہتے ہیں یہ بطلان تراشی۔ بطلان تراشی کیا ہوتی ہے؟ بڑا چڑھا کے جھوٹ کیا کرنا۔ کبھی آپ دیکھتے نہیں ہیں کہ جب آپ کسی سے کوئی بات کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں بھی میں تو آپ سے ناراض تھا۔ کیوں ناراض تھا؟ آپ نے یہ کہا ہے، وہ سے آپ جا کر پوچھے، وہ اس نے کہا میں نے تو کہا ہی نہیں ہے۔ آپ نے اپنے دل میں کیا بنا لیا؟ پہلے سے خاکہ بنا لیا۔ اور سمجھے چرچ، خدا کے لوگوں سمجھو، یہ میں کئی دنوں سے میرے اندر بوجھ تھا، میں نے ابھی ایک اور چرچ میں جا کے کلام سنانا ہے، لیکن میرے اندر بوجھ تھا کہ میں آپ کو کلام سنا کر جاؤں، اور یاد رہے اس بات کو کہ بہت دفعہ جو ہے وہ خداوند کے حضور یہ گندی تاثیریں جھوٹ بولتی ہیں۔ بطلان تراشی، بطلان تراشی ہوتی ہے کہ بات کی کوئی بنیاد نہیں ہے، اور جا کر آپ کے کبھی کبھی یہ نہیں کہ کوئی شخص آپ کو آ کے کہے گا، آپ کے دل میں خود ہی شیطان آ کر کیا کرے گا، فلاں رشتہ دار میرے بارے میں یہ بات کہتا ہے۔ حالانکہ کئی آپ کبھی قریب جائیں، اس بات کو انویسٹیگیٹ کریں، اس بات کی بنیاد ہی کوئی نہیں ہوتی، اور بندہ سوچتا ہے فلاں بندہ ہم جو ہے۔ میں کئی دفعہ جو ہے میں اور بھائی مانول سوچتے ہیں، ہم ڈسکس کرتے رہتے ہیں خاندانوں پر، لیکن جب ڈسکس کرتے ہیں تو کئی دفعہ جو ہم سوچ رہے ہوتے ہیں، سچائی سے کہہ رہا ہوں، جو ہم سوچ رہے ہوتے ہیں ایسا کوئی بھی نہیں ہوتا۔ یہ ہم سوچ رہے ہوتے ہیں، پھر ہم آپس میں بات کرتے ہیں، یار ہم تو یہ سوچ رہے تھے، تو یہ والی تو بات ہے ہی نہیں۔ تو میں نے دیکھا ہے کہ، اور میں نے بہت سے خادموں کو پڑھا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ یہ ایک اسپرٹ ہے جو آپ سے آ کر کیا بولتی ہے۔ گھروں میں لڑائی کیوں ہے؟ غور سے سنیے، درانی نے کہا کچھ بھی نہیں ہے، دل میں ہے میری درانی میرے لیے کیا کرتی ہے، وسوسے ڈالتی ہے، میری جٹھانی ڈالتی ہے، ساس کا مسئلہ ہے، رشتہ داروں کا مسئلہ ہے، چرچ کا مسئلہ ہے، لیکن ایک روح بولتی۔ تو ذرا اپنے آپ کو اویئر کریں،
بڑا کریں اور جانیں، اور کسی بھی بات کی تہ تک کیا کریں، پہنچے، اور جب تک آپ کو کسی بات کا علم نہ ہو جائے ٹھیک طور پر، آپ کبھی شیطان، اور یہ شیطان آپ کو خیالوں میں بات کرے گا. کس میں کرے گا؟ خیالوں میں. کوئی شخص نہیں آ کر آپ سے جھوٹ بولے گا. کون بولے گی؟ اچھا میں آپ کو اس کی بتاتا ہوں. اچھا اس کو کہتے ہیں بتلان تراشی، نقطہ چینی. کیا کہتے ہیں؟ کیچڑ اچھالنا. کسی پر کیا کرنا؟ یہ روحیں کرتی ہیں، اور کبھی کبھی یہ انسانوں میں آ کر ان کو مارتی ہیں. چل کیچڑ اچھال کسی پر، کسی کی عزت. داؤد یہی کہہ رہا نا کہ تم نے میری عزت کے بدلے کیا دی ہے مجھے؟ رسوائی. داؤد میں یہ کمی نہیں تھی، داؤد کے اندر یہ بات نہیں تھی، لیکن اس کا اپنا بیٹا نقطہ چینی کر رہا تھا، کیچڑ اچھال رہا تھا. اس کو کہتے ہیں کردار کشی. کسی کے کردار کی کیا کرنا؟ بھائی جی اوزا کردار ٹھیک نہیں جو، اس کو کہتے ہیں کردار کشی. اور جھوٹ بولنا، اس کو یہ بھی کہا جاتا ہے بے بنیاد الزام. کون سے جی؟ بے بنیاد، جن کا بنیاد ہی نہیں ہے، وہ کیا لگانا؟ کسی پر الزام لگانا. اور اس کو یہ بھی کہا جاتا ہے کسی کی شہرت کو کیا پہنچانا، نقصان پہنچانا جو ہے یہ روحیں کرتی ہیں. اور ان روحوں کا کام ہے کہ یہ جا کر جو ہے کام کرتی ہیں. اگر اس کو بائبل میں سے دیکھنا چاہیں تو بائبل میں سے اس کو دیکھ سکتے ہیں. ڈیٹیل تو ہم کسی وقت اس کو دیکھیں گے، لیکن آج میں تھوڑا سا سروے آپ کو کروا دیتا ہوں. سلاطین کی پہلی کتاب میں سے 22واں باب ہے. واقعہ یہ ہے، گھر جا کر اس کو پڑھیں، کہ پہلی آیت پڑھیں تو لکھے 3 برس وہ ایسے ہی رہے اور اسرائیل ارام کے درمیان لڑائی نہ ہوئی. تو یہ 3 سال سے ان کی لڑائی نہیں ہوئی، لیکن 30 سال یہودا کا بادشاہ یہوشفت اسرائیل کے ہاں گیا، اور شاہ اسرائیل نے اپنے ملازموں سے کہا کیا تم کو معلوم ہے کہ رمات جلاد ہمارا ہے، پر ہم خاموش ہیں، اور شاہ ارام کے ہاتھ سے اسے چھین نہیں لیتے. تو وہ کہتے ہیں کیونکہ پیچھے ایک جنگ ہوئی تھی، تو ارام نے یہ وعدہ کیا تھا کہ جو رمات جلاد ہے یہ آپ کو دے دیں گے. یہ بڑا خاص شہر تھا، خاص جگہ تھی جو ان کو ملنی تھی، لیکن انہوں نے دی نہیں تھی. اور 3 سال گزر گئے تھے. کتنے سال؟ 3 سال گزر گئے تھے. تو کہنے لگا خدا کا بندہ شاہ اسرائیل کہ بھی ہم ان پر حملہ کریں. اور اس وقت یہودا کا بادشاہ جو ہے وہ تھا یہوشفت. اس نے ان کو بھی ساتھ ملایا. شارٹلی کہانی یہ ہے کہ جب اس کو ساتھ ملا لیا تو انہوں نے ان پر حملہ کرنے کے لیے سوچا. تو جو یہوشفت تھا یہ خدا کا بندہ تھا، میں نے اس پر آپ کو کلام سنایا ہوا ہے. یہوشفت نے کہا یار ہم حملہ تو کرنے جا رہے ہیں، پر خدا سے پوچھا. تو شاہ اسرائیل کہنے لگا میں نے تو نہیں خدا سے پوچھا. کہنے لگا چلو پھر نبیوں کو بلاؤ. تو جو اخیب تھے اس کے نبی تھے 400. اس نے سارے نبیوں کو کیا کر لیا، جتنے بھی نبی تھے اس کے سارے اس نے کیا کیا، بلایا، اور ان کو کہا بھی بتاؤ ہم جا کر ارامیوں پر حملہ کریں. تو کلام کہتا ہے سارے نبی کہنے لگے، اس وقت کے جو 400 نبی تھے اخیب کے، کہنے لگے تم جاؤ اور جا کر ان پر کیا کرو، حملہ کرو. حملے کے لیے سب تیار. کلام یہ کہتے ہیں ان میں سے ایک بندہ اتنا جذباتی تھا نبوت کرتا ہوا، وہ اس نے لوہے کے کیا بنا لیے، سینگ. اور اس نے کہا کہ ان سینگوں سے جیسے دھکیلا جاتا ہے، جیسے دشمن پر وار کیا جاتا ہے، تم اسی طرح اس پر وار کرو گے. اور خداوند کا کلام کہتا ہے کہ اس نے وہ سینگ بنا کر نبوت کرنے لگا. تو یہوشفت جو کہ خدا کے بہت قریب تھا کہنے لگا یار یہ تو تیرے نبی ہیں، تو یہ بتا کہ کوئی خدا کا نبی بھی ہے
کہنے لگا ایک نبی ہے، مکایا اس کا نام ہے، پر اس نے میرے بارے کبھی اچھی بات نہیں کی۔ تو انسان کی کمزوری ہے کہ انسان کی دوستیاں وہاں ہوتی ہیں جہاں فیور ہوتی۔ کہاں ہوتی ہے؟ فیور ہوتی ہے، انسان وہاں ملنا چاہتا ہے، انسان ان کے ساتھ دوستی کرنا چاہتا ہے، انسان اس کے ساتھ رہنا چاہتا ہے۔ آپ چرچ میں بھی دیکھ لیں، انسان زیادہ کس سے ملتا ہے؟ جس سے اسی کیا بھریں گے؟ تو مطلب کہ انسان کی سوچ ہے، جو بندہ آپ کے مطلب کی بات نہ کرے وہ بندہ آپ کو اچھا۔ اس نے کہا بھی میرے بارے میں تو جب بھی کبھی اس نے نبوت کی ہے تو ہمیشہ کیا کی ہے؟ ٹھیک نہیں کی۔ تو میں تو اس کو نہیں کبھی بلایا۔ کہنے لگا بلاؤ اس کو۔ اب اس کو بلایا گیا، یہ 22واں باب گھر میں پڑھے، ٹائم شارٹ ہونے کی وجہ سے میں نہیں اس کو پڑھ رہا۔ اس کو بلایا، اس نے آ کر تو پہلے یہی کہہ دیا وہ ٹھیک ہے جاؤ تسی بھی۔ کہنے لگے نہیں سچی بات بتا ہمیں۔ اس نے کہا جب سچی بات پوچھتا ہوں تو مجھے ایسی بھیڑیں لگتی ہیں جن کا کوئی چرواہا نہ ہو۔ مطلب اس کا یہ تھا کہ بادشاہ اس جنگ میں کیا کیا جائے گا؟ مارا جائے گا۔ اس نے کہا اچھا تو تجھے یہ کلام کہاں سے مل گیا ہے؟ پھر مکایا نے کہا کہ تخت لگا ہوا ہے، غور سے سنیے، تخت لگا ہوا ہے اور روحیں کہہ رہی ہیں کہ خدا کو۔ ایک روح نکلی، اس نے کہا میں جاؤں گی اور میں اخیب کے نبیوں کو کیا کہوں گی؟ بہکاؤں گی، اور اس کے منہ میں جا کے کیا بن جاؤں گی؟ جھوٹ۔ کیا بن جاؤں گی؟ کیا بن جاؤں گی؟ تو دنیا میں کون سی جو ہے وہ روح کام کر رہی ہے؟ جھوٹ کی، بے بنیاد۔ تو یہ جو 400 نبی تھے، یہ ان کے اندر روح کون سی کام کر رہی تھی؟ جھوٹ کی، جس پر آج آپ کلام سیکھ رہے ہیں کہ ایک روح ہے جو بے بنیاد باتیں کرتی ہے، جو تنقید کرتی ہے، جو نکتہ چینی کرتی ہے، جو ایسی ہے جو انسان کو جو ہے اس کی کردار کشی کرتی ہے۔ تو یہ روح نکل کر گئی اور جا کر ان نبیوں میں آ کر کیا کرنے لگی؟ کیا کرنے لگی؟ کیا کرنے لگی؟ جھوٹ بلوانے لگی۔ اور خداوند کا کلام کہتا ہے، جب آپ 22واں باب پڑھتے ہیں تو خداوند کا کلام کہتا ہے کہ جو ہے وہ جب جا کر تو وہ سارے مل کر جھوٹی کیا کر رہے تھے؟ پڑھ لیجئے 20ویں آیت تاکہ آپ کو پتا ہو کہ کہاں لکھا ہوا ہے جی۔ اور خداوند نے فرمایا کون اخیب کو بکائے گا تاکہ وہ چڑھائی کرے اور رمات جلاد میں آئے؟ تب کسی نے کچھ کہا، کسی نے، لیکن ایک روح نکل کر خداوند کے سامنے کھڑی ہوئی اور کہا میں اسے کیا کروں گی؟ 22ویں آیت میں کیا لکھا ہے؟ خداوند نے اس سے پوچھا کس طرح؟ اس نے کہا میں جا کر اس کے سب نبیوں کے منہ میں جھوٹ بولنے والی کیا بن جاؤں گی؟ کون سی؟ یہ روح اس وقت بھی کام کرتی تھی اور یہ روح آج بھی چرچ کے خلاف کیا کرتی؟ خادموں کے خلاف کام کرتی۔ جو باتیں بنیادی طور پر نہیں ہوتی، الزام تراش، نکتہ چینی، کردار کشی، بہت دفعہ جو ہے وہ بے بنیاد اور کسی کی شہرت کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرنا اور کہنا چھاڑ یار وہ بھی کوئی بندہ ہے۔ تو یہ کون سی روح ہے؟ کہاں سے نکلی؟ اچھا آپ کے اندر ایک سوال پیدا ہوگا، خدا جھوٹی روح کو بھی بھیج دیتا ہے؟ خدا بھیجتا نہیں ہے، خدا اجازت دیتا ہے۔ ایوب کی کتاب میں جب شیطان خدا کے حضور گیا تھا تو خدا نے انہوں اجازت دی نا۔ تو یہ بہت دفعہ جو بندہ ہوتا ہے
उनको पता नहीं कि ये बंदा बातें क्यों, इल्जाम तराशी क्यों कर रहा है, ये चीज़ें आपके लिए क्यों कर रहा होता है, पीछे वो रूहें क्या कर रही होती है, काम कर रही होती हैं। लेकिन चर्च, मैं आज कहना चाहता हूं, आपने दुआ में इस रूह के खिलाफ भी जंग करनी। कहना है खुदावंद मुझे झूठी रूह से क्या कर, बचा, ताकि कभी, और ये किन के अंदर आती है, ईमानदारों, किन के, ये गुनहगारों के अंदर नहीं, बदरूएं चिमटती हैं किन को, गुनाहगारों को। झूठी रूह किधर काम करती है, ईमानदारों के अंदर, जो अपने आप को रास्तबाज कहते हैं और कहते हैं कि हम खुदा के बंदे हैं। और वो ये नहीं कि वो आकर झूठ बोलेंगे, आपको ऐसे ख्याल आपके दिल के अंदर डाल देगी, फलाना बंदा वेख्या तेरे बारे चंगा नहीं सोचता। अजी अजकल जेड़े ना वो भी क्या उंज दा हुण प्यार नहीं रह गया ना, जेड़ा प्यार पहलों सी वो वाला प्यार, कहलो खादम भी वो वाली मोहब्बत नहीं जो हुण करदा, कहलो उदों बड़ा अच्छा खादम सही, हुण ये कौन कर रहा है बातें है, बड़ा होता प्यार सी, आजकल वो प्यार की हो गया है। मकसद और था कि उन्होंने देखा इतनी बड़ी फतह हुई है, जाती जूलियत मर गया है, जाती जूलियत को तबाह कर दिया, तो उन्होंने कहा भी सौल ने तो हजारों को मारा, हमारे दाऊद ने क्या मारा, तो वो बात किसके अंदर लग गई थी, सौल ने क्या भी हुण मेरी बादशाही। हालां अगर वो बादशाह रहिंदा जिन्नी देर भी उन्हें रहना सी, तो ओदी बादशाही उस वक्त तक रहनी थी जब तक खुदा की मर्जी थी। लेकिन इंसान होने के नाते, और फिर उसमें क्या आ गया, अपने ही दमाद के खिलाफ उसकी मौत का परवाना उसके हाथ में है और वो उसे मारने के लिए तैयार है, क्योंकि कोई रूह से क्या कर रही है, मेरी बात समझ में आ रही है, कोई रूह से क्या कर रही है, उभार रही है। तो चर्च, इस बात से भी बचने की ज़रूरत है। कई दफ़ा आप चलते चलते खुदा के साथ, सीधे सीधे चलते खुदा के साथ सही तरीके से होता है, अचानक आपकी राहों में तब्दीली आ जाती है और आप सोचते हैं भाई क्या हो रहा है आजकल, आजकल जो है ना ये क्या क्या है, लेकिन वो कुछ भी नहीं रहा होता। लेकिन इंसान अपने लिए खुद ही बतलान बना लेता है। मैं बहुत लंबा नहीं करना चाहता, लेकिन बातें तो बहुत हैं इस रूह के। लेकिन आप नए अहदनामा में आइए, मेरे साथ लूका की इंजील निकालिए। ये रूह को आप फाइंड आउट करें, ये रूह को क्या करें, फाइंड आउट का क्या मतलब है, हैं? हाँ, इसको क्या करें, चेक करें। 31वीं आयत 22वें बाब की लूका की इंजील लिखा है 31वीं आयत पे, शमाओन, शमाओन, शमाओन कौन, पतरस, शमाओन, शमाओन, देख शैतान ने तुम लोगों को क्या कर लिया, मांग लिया, ताकि गेहूं की तरह, किसकी तरह, गेहूं की तरह क्या करे, क्या करे, ऐश, शमौन, शमौन, शैतान ने तुम लोगों को क्या कर लिया, मांग लिया। क्यों मांग लिया, गेहूं की तरह क्या करे, गेहूं को किवें फटक देना, और गंदम नू छज च पा के। शैतान का काम है, इस झूठी रूह का काम है, जिवें छज च पा के दाने छट्टे जाते ने, ऐसे ये रूह इंसानों में काम करके लोगों के किरदार को इसी तरह उन पर कीचड़ उछालती। किरदार कशी, बेबुनियाद बातें, शैतान का क्या काम है, गेहूं की तरह क्या करे, फटकना। फट गया इनू नहीं, यदि फटक वेखनी जो ते देख लो मत्ती की इंजील के 26वें बाब में, फटका क्या किया, ते उदों ही नहीं जो फट गया, असी सिर्फ शमाउन ते गल्लां लाउंदे जो, ये सानू भी
ਫਟਕਦਾ ਜੋ ਕਿ ਕੋਈ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦਾ ਕੰਮ ਕਵੇਂ ਕਿਵੇਂ ਤੇ ਕਦੀ ਕਦੀ ਅਸੀਂ ਵੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਰਲ ਜਾਂਦੇ ਆ ਕਿਵੇਂ ਐਵੇਂ ਇੰਨਾ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕਿਰਦਾਰ ਦੇ ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਉਹ ਚੱਲ ਜੇ ਪਤਾ भी होवे तो कम से कम तू शैतान का तो अलोकार ना मान क्योंकि ये तो काम किसके पास है वो किरदार कशी करता है वो नुक्ताची नहीं करता है वो दूसरों पर कीचड़ उछालता है वो बतलानबाजी करता है और खुदावंद का कलाम कहता है वो दूसरों की शोहरत को क्या पहुंचाता है नुकसान और अंदर हसद होता है जल रहा होता है बंदा उससे हसद करता है यार ये मेरे नाल ही बंदा सी ये किवें अगे निकल गया कि ओए असीं इन्हां नूं वेखिया ओए सारे ओए जो अंदर हसद वो भाई ठीक है तेरे नाल ही होएगा ठीक है तेरा क्लास फेलो ही होएगा वो ठीक है तेरे गांव का ही होएगा वो ठीक है तेरी जगह पे ही रहता होगा वो ठीक है तुमने कट्ठी दिहाड़ियां की होंगी वो ठीक है तुमने कट्ठे काम किए होंगे आज खुदा ने उसे क्या दे दी है सरफराजी दे दी है और जब खुदा किसी को सरफराज करे तो खुदा का कलाम कहता है जब खुदा किसी को सरफराज करे तो मैं उसके लिए क्यों रुकावट का बाइस लेकिन झूठी रूह क्या करेगी आकर आपकी जिंदगी में क्या करेगी और ये पूरे चर्च को इसका सामने दुनिया के मैं सारी चर्चेस की बात कर रहा हूँ जो आलमगीर चर्च है सिर्फ अपने चर्च की बात नहीं कर रहा क्योंकि जो ना बात बुनियाद है शैतान का क्या मैं गेहूं की तरह क्या करे हैं और देखियो किथे फटकन डे फटके इनू पंजाबी चाहते ने छज च पा के छटिया अबलीस किवें करदा है और अज दा इंसान भी किसी नू फड़ ले ते ओनू पूरा छज च पा के क्या करदा जो तो आप में से तो कोई ऐसा नहीं है जिसके पास छज भी है और छटने का तोड़ा भी है कि वो छट कर किसी को क्या करे ये छजने वाला काम शैतान के पास है कि वो ये काम करता है ये मेरे और आपके पास नहीं है मुझे और आपको अपने मुंह को बंद रखने की ज़रूरत है क्योंकि ये खुदा का कलाम कहते हैं इसलिए खुदावंद का कलाम कहते हैं अब शमौन क्या हुआ जब 31वीं आयत पढ़े तो लिखा है यीशु मसीह ने कहा आज सारे मेरी बाबत क्या खाएंगे ठोकर खाएंगे पतरस क्या कहने लगा मैं नहीं खावांगा कितनी बारी मैं बिल्कुल नहीं खाऊंगा लेकिन 69 वर्ष पढ़े पतरस बाहर सेन में बैठा था एक लौंडी ने उससे पास आकर कहा तू यस्सु गलीली के साथ है क्या कहने लगा बोलो जी क्या कहने लगा है उसने सबके सामने ये कहकर क्या बोला नहीं जानता था तो क्या बोला झूठा क्या बोला झूठ बोला छटिया उसको फिर क्या हुआ फटका उसको फिर लिखा जब ड्योढ़ी में चला गया तो दूसरी ने उसे देखा एक को बचिया दूजी ने काबू उन्हें क्या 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 तू भी यीशु नासरी के साथ था किधर उसने कसम खाकर इनकार किया मैं तो इस आदमी को है जानता ही नहीं मैं नहीं जानता इसका आदमी मुझे मजा तो शैतान इस तरह इंसानों को क्या करता है जब वो कह रहा था खुदावंद के ऐ शमौन शैतान ने तुम लोगों को क्या कर लिया मांग लिया ताकि गेहूं की तरह क्या करे फटके तो ये शैतान का काम शैतान का एक और भी काम है वो दिन रात क्या लगाता है इल्ज़ाम तराशी का तोड़ा किसके पास है वो जोर ना तो बोलो किसके पास है ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਥੋੜਾ ਬਹੁਤ ਕਿਸੇ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਹੈ
ਹੈ ਉਹਦੇ ਤੇ ਲਾ, ਉਹਦੇ ਤੇ ਲਾ, ਉਹਦੇ ਤੇ ਲਾ, ਡਿੱਗਾ ਕਿਤੋਂ गुस्सा है। समझ रहे हैं मेरी बात को? वजह क्योंकि लगाना क्या है, लगाना क्या है, लगाना क्या है। और मैंने पिछली दफा बताया था यहाँ पर कि अपनी सोचों पर जो बाइबल स्टडी थी उसमें से ये है कि कभी अपनी नाकामी का दूसरों पर क्या ना लगाओ। अगर मैं ओ ना हुंदा ते मैं कम से कम आ कर लें। अज भाई जी मैं इहदी वजह ना इत्थे बैठा, अज ओहदी वजह ना नहीं बैठा। तू अपनी जिन्होंने पंजाबी चाहते ने अपनी कीतियां नूं फड़िया है, वो किसी ने नहीं तुम्हें बिठाया। इसलिए जो है वो भाइयों पर इल्ज़ाम, ओ मेरा कर गया, उधर उन्होंने मेरा इंज ना कर देता, इधर से हो जाता तो फिर मेरा क्या हो जाना था। ये है वसवसे और ये झूठी रूह आकर आपके अंदर क्या करती है, काम करती है। असल बात क्या होती है, असल बात होती है इंसान खुद अपना क्या है, ज़िम्मेदार है कि वो क्यों नहीं किया, उसने क्यों नहीं किया। तो शैतान का काम क्या है, वो गेहूं की तरह क्या करे, फटके, गेहूं की तरह क्या करे। तो हम वहाँ पढ़ रहे थे खुदा के कलाम में कि एक रूह निकली और उसने जाकर क्या कहा, जाकर क्या बन गई। तो कितने नबी क्या कर रहे थे, हैं अंदर क्या थी, हैं। आपको पता है कि एक बंदा जो सच बोल रहा था उसको मार भी बड़ी पड़ी, उसको कैद में डाल दिया गया। आगे अगर आप उसकी डिटेल पढ़े, लेकिन चूंकि वो इतनी स्ट्रॉन्ग थी, एक बंदे ने क्यों असी नबूवत करन दिया, तेरे अंदर किधरों रूह आ गई है, पढ़ कर देख ले वहां, तेरे अंदरों किधरों दी रूह आ गई है। रूह तो किसके पास है, लेकिन कौन सी रूह थी, झूठी रूह। दावा उनका क्या था। तो चर्च बहनों भाइयों, मेरे बच्चों, मेरी बुजुर्गों, इस बात को जानिए, ये बहुत दफ़ा आपकी ज़िंदगी में काम करता है। और ऊपर जो होते हैं आपस में बातें ना किया करे कलाम के वक्त। मुझे पिछली दफ़ा भी शिकायत मिली है कि ये जोड़ा ऊपर बातें करता रहता है। तो कभी भी कलाम के वक्त आप बाद में उस पर डिस्कस करें, कोई बात भी करनी है। जो यहाँ कलाम सुना रहा होता है वो क्या होता है, डिस्टर्ब होता है। कभी आप आएंगे ना, फिर कोई नीचे बातें करेंगे, फिर आपको पता चलेगा कि कितने बड़ा जो है ये होता है। कभी गौर से खुदा का कलाम हो सकता है कोई बात आपकी रूह के लिए हो जो बड़ी आपके लिए ख़ास हो, और यही झूठी रूह आपको बातों में लगाकर वो बात आपके अंदर से क्या करते, यानी वेरनेस आपके अंदर होनी चाहिए कि दुनिया के अंदर आप, चूंकि वक्त थोड़ा रह गया, लिखे ना इब्लीस का वक्त क्या रह गया है, थोड़ा रह गया है। अब ये रूहें तेज हो गई, रूहें क्या हो गई हैं, तेज हो गई, वसवसे डालती है। वसवसे समझते हो, वसवसे क्या होते हैं, बुरे ख्याल है। नहीं ओ वाला रिश्तेदार मेरे बारे पता है की सोचता है, ਉਹ ਮੇਰਾ ਭਰਾ ਮੇਰੇ ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਕੀ ਸੋਚਦਾ, ਤੇ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਸਿਰੇ ਤੋਂ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਵੀ ਉਹਨੇ ਕੋਈ ਉੱਤੇ ਗੱਲ ਸੋਚੀ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਘਰੇ ਆਪਣੀਆਂ ਪਈਆਂ ਹੋਣ ਤੇ ਬੰਦੇ ਦੇ ਆਪਣੇ ਕਿਦ ਨਾ ਹੋ ਜਾਏ। ਉਹ ਆਪਣੀਆਂ ਪਰੇਸ਼ਾनियां ਚ ਕੀ मतलब कोई शख्स है वो परेशान है, अब मुझे फ़ोन आते हैं, तो फ़ोन जब आती है तो हर बंदा ने केड़ा कहना पाल साहब तुम्हारे पास बहुत कम होते हैं जो पूछते हैं आपके पास टाइम है आपके लिए दुआ। वो जल्दी जल्दी कहते हैं भी जिवें पाल साहब ने फ़ोन फड़े इंज ते इंज पाल साहब बैठे ने ते जल्दी से करो पाल साहब मेरे लिए दुआ कर दो। अब आप कोई बात कर रहे हैं, आप किसी चीज़ में मसरूफ़ है, आप कोई काम कर रहे हैं, फिर मैं छोटी सी दुआ करता हूँ, उनको क्या होता है, फिर वो दूजे नूं जाके की कहते हैं यार पारी साहब नूं फोन किया, उन्हें चंगी तरह साड़ी बड़ा मगरूरी बड़ा, ते भावें अगला बंदा जिहड़ा वो किते ना ओदी रोटी अंदर ना जा रही होए, ओदे होए मैं पानी पी ला किते मैं मेरा कुछ हुंदा है, उसके अपने मसाइल जिहड़ा बंदा ओ बैठा ओदे। मेरी बात समझ नहीं, इस तरह झूठ काम करते, यानी ना किसी की सिचुएशन समझना, ना किसी हालात समझना, ना किसी की जो है बातें समझना, और वो क्या है ये समझ लेना कि भाई ऐसा ही है भाई जी हुण काम जिहड़ा ना इंज हो गया, हुण वो पादरी वो वाला नहीं रहा भाई जी, हुण मुहब्बतां है
ना सानू मामू प्यार करदा ही, ना चाचा करदा ही, ना मामा करदा ही, ना फुफड़ करदा ही। मतलब ये कौन सी रूह है? ये काम करती है? आउंदे ने कदी ख्याल इंज दे? ये ख्याल अबलीस की तरफ से, इनको कंडेम करने। यही ज़बूर 4 में कहता है, तुम कब तक झूठ के क्या रहोगे, घर पे रहोगे। क्योंकि अभी सलूम अपने बाप के खिलाफ झूठी बातें फेंक रहा था और लोगों ने कबूल कर ली, लोगों ने। और आपको याद होगा कि दाऊद के साथी सारे छोड़ के, लाखों की तादाद में लोग, और सारे छोड़ गए। 600 लोग उसके साथ रह गए, बाकी सब ने उसको छोड़ दिया। वजह झूठ बात, बेबुनियाद बात। कभी कभी लोग छोड़ जाएंगे, रिश्तेदारियां टूट जाएंगी, मोहब्बतों में जो है वो आ जाएगी आपस में। वजह क्या होगी? बेबुनियाद बातें, बेबुनियाद बातें। आज मैं आपको एक कहना चाहता हूं, मैं कल भी आपसे प्यार करता था, मैं आज भी आपसे, और जब तक मेरी जिंदगी है मैं अपनी कलीसिया के एक एक फर्द से मोहब्बत करता हूं। गो मैं आपके सारे काम तो नहीं आ सकता क्योंकि मेरी भी लिमिटेशन है, लेकिन मेरी मोहब्बत में कभी कभी विजिट किसी को कम हो या क्या हो, ज्यादा हो, महीनों ना हो, इससे भी कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन मेरा दिल, मेरी रूह, मेरी जान हमेशा आपके लिए है और आपको भी यही कहना चाहिए। और मैं कहना चाहता हूँ रिश्तेदारों को लिए भी मेरी यही फीलिंग है अपने लिए। वो नहीं होता कि हम एक रिश्तेदार को ज़्यादा तो दूसरे को क्या करें, कम करें। कोई ऐसी बात नहीं हुई मेरे साथ या कोई ऐसा मसला हुआ तो मैं इसलिए सलाह रहा हूँ। मेरे साथ कोई मसला ना कलीसिया ने किसी को कहा है, ना मेरे किसी रिश्तेदार ने मुझे कहा है, लेकिन मैं फिर भी अपना दिल खोल रहा हूँ क्योंकि ये पैगाम बहुत से लोग सुनते हैं और मैं उन तक जाता है और मैं उनके लिए भी कई बातें कहता हूँ। कई बातें आप लोगों के लिए नहीं होती, किन के लिए होती हैं? उनके लिए। कल एक कनाडा से बहन थी तो वो चैनल देखकर आप भी ज़रूर चैनल हमारा आगे जो है वो उसको ज़रूर शेयर किया करें, क्योंकि बहुत से लोग, वो इतनी खुश थी बाजी, इतनी खुश थी, इतनी खुश थी, कहने लगी मैं तो बहुत परेशान थी, लेकिन आपने जो कलाम सुनाया है, मायूस ना हो। आपको पता शायद मंगल को मैंने सुनाया था, मायूस ना हो। कहती मेरे दिल में आके जो है वो लगा है और ऐसे मैं बाग बाग हो गई हूँ। और वो इतनी खुश थी तो मैंने कहा कहाँ? कहती मैंने आपका नंबर जो है वो पैगाम के नीचे लिखा हुआ था तो मैं उससे, इसलिए मैं कहना चाहता हूँ जब आप दूसरों को भेजते हैं तो बहुत से लोग जो हैं वो क्या होते हैं, ब्लेस होते हैं, बरकत पाते हैं इन बातों से। तो कई बातें उनके लिए भी होती हैं जो लोग शायद कहीं इस दुख में से क्या कर रहे हों, गुजर रहे हों। इसलिए मैं आज सब कहना चाहता हूँ, इस रूह का आपने और मैंने मिलकर क्या करना है, क्या करना है, क्या करना है? ये झूठ आकर क्या रूह आकर बोलेगी? कहाँ पे? कान में, दिल में बात डालेगी। कहाँ डालेगी? दिमाग में। बेबुनियादों पर कभी, बेबुनियादी बातों पर कभी यकीन ना करें। क्यों? मैं कभी कभी देखता हूँ जब रश ज़्यादा होता है तो इधर मैं खड़ा होता हूँ तो कई मिलते हैं, कई लोग जो हैं वो मिले बगैर उधर खलोते हैं, मिले बगैर कह रहे हैं। मैं क्या, मेरे दिल में बड़ा वो होता है, मैं क्या ये दिल में ज़रूर जाके कहेगा कि सानू नहीं मिले, इधर जेड़े सी उन्होंने की कर रहे थे। तो मैं सोचता हूँ जो इन्हों छड़ के मैं इधर मिलन लग पिया तो उन्होंने की कहना है? बात समझ नहीं मेरी बात? तो यानी आप दूसरों के लिए एक बड़ी क्या बन जाएंगे, आजमाइश बन जाएंगे। लेकिन सच्चाई ये है कि हम सब, आप मेरे लिए क्या हैं, कीमती हैं। और खुदावंद ने, ये असल में खुदावंद ने मुझे, आप लोगों को मुझे दिया हुआ है, इसलिए आप मेरे लिए सब क्या हैं, कीमती हैं। खुदावंद आपको बरकत दे और झूठी रूह से दूर रहने की आप सबको तौफीक दे। खुदावंद आपके साथ हो।